इंशाल्लाह सिर्फ मंगनी नहीं बल्कि पूरा निकाह होगा। जिस घर में रिश्तों के दरवाजे बंद हैं वहाँ अल्लाह के करम से रास्ते खुल जाएंगे। जुम्मा के दिन कुरान की एक ऐसी बाबरकत सूरत पढ़ो कि रिश्ता खुद चलकर आपके दरवाजे तक आ जाए। नाजरीन, मैं आज आपके साथ वो अमल शेयर करने जा रही हूँ जिसे पढ़कर बेशुमार घरों में खुशियों की चाबी घूम चुकी है। मेरा अपना ज़ाती तजुर्बा है कि ये अमल दिल से किया जाए तो तकदीरें भी बदल जाती हैं। उससे पहले आपके साथ कुछ बातें शेयर करूँगी। मेरे कुछ सब्सक्राइबर ने अपने मसाइल का हल पूछा है, वजीफ़ा पूछा है और अपने दिल की बातें मेरे साथ शेयर की हैं, अपने मसले शेयर किए हैं। आपको कमेंट दिखाती हूँ। मेरी एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने भेजा है, आप सब दुआ करें कि अल्लाह पाक मेरे लिए कोई मुआजिज़ा कर दे और मेरा निकाह मेरी मोहब्बत से हो जाए, आमीन। प्लीज़ आप सब नाम लेकर मेरे लिए दुआ करें, बिस्मीन और शर्जील का निकाह हो जाए, आमीन। अल्लाह पाक कोई ऐसा मुआजिज़ा करे कि दुनिया वाले भी देखें कि अल्लाह कैसा मुआजिज़ा करता है। अल्लाह पाक मेरी परेशानी कम कर, या अल्लाह मुझ पर रहम कर, प्लीज़ मेरे अल्लाह मेरे सारी मुश्किलात आसान कर दे। मेरे अल्लाह कोई ऐसा मुआजिज़ा कर दे कि बिस्मीन और शर्जील का निकाह हो जाए, आमीन। ये मेरी एक बहन ने जो है वो कमेंट किया है। दूसरा कमेंट है, मैं आज़म से मोहब्बत करती थी लेकिन मेरी अम्मी ने मेरा रिश्ता कहीं और कर दिया है, लेकिन मैं आज़म से मोहब्बत करती हूँ। हाँ जी, ये कहना चाहती हैं कि दुआ करें मेरे भी दिल की मुराद सारी खुशियाँ पूरी करे, यानी कि ये कहना चाहती हैं कि अल्लाह इनकी दिल की मुराद और खुशियाँ पूरी करे, आमीन। आगे, अस्सलाम वालेकुम, मैं भी बहुत परेशान हूँ, अच्छे रिश्ते के लिए वजीफ़ा बता दें। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, आज आप समझ चुके होंगे कि आज का वजीफ़ा किस लिए है। अगर आप भी ऐसे मसाइल से दो चार हैं, ऐसी ख्वाहिशात रखते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए है। वीडियो को स्किप मत करें, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन तमाम मसाइल को सुन के, आपको कमेंट पढ़ा के मैं आपसे कहना चाहूँगी कि इंशाल्लाह सिर्फ मंगनी नहीं पूरा निकाह होगा। जब रब चाहता है तो बंद दरवाजे भी खुल जाते हैं। अल्लाह के कलाम में वो ताकत है कि नसीब में छुपी हुई खुशियाँ भी इंसान तक पहुँच जाती हैं। आज मैं आपको कुरान की एक ऐसी सूरत के बारे में बताने जा रही हूँ जो जुम्मा के दिन पढ़ी जाए तो रिश्तों की बंदिशें ख़त्म होने लगती हैं और किस्मत में बंद हुआ रिज़्क, बरकत, मोहब्बत और नेक रिश्ता इंसान के करीब आने लगता है। मैं आज आपको अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा तजर्बा बताने जा रही हूँ जिसने मुझे भी हैरान कर दिया था। मैंने ये सूरत दिल से पढ़ना शुरू की और जहाँ सालों से रिश्तों का मामला रुका हुआ था, अल्लाह ने चंद हफ्तों में ऐसा रिश्ता खोल दिया कि मैं खुद दुआओं में सजदे में पड़ गई। आजकल घरों में रिश्तों का मसला एक बहुत बड़ी आजमाइश बन चुका है। बेटियां जवान हो जाती हैं, वक्त बढ़ता जाता है, मगर रिश्ता कहीं नज़र नहीं आता। वालिदैन की नींदें उड़ जाती हैं, माँओं के चेहरों पर उदासी घर कर लेती है और बेटी दिल में चुपके चुपके आंसू बहाती है। वो सोचती है कि कब इसकी भी ज़िंदगी में वो खूबसूरत दिन आएगा जिसका इसने बचपन से ख्वाब देखा था। कोई लड़का हो या लड़की, वो बचपन से ही इस ख्वाब को देखते हैं। रिश्ते आते हैं मगर बात आखिरी वक्त में रुक जाती है। कभी कोई वजह, कभी कोई बहाना, कभी कोई गलतफहमी। यूँ लगता है जैसे कोई ताकत बार बार तकदीर का दरवाज़ा बंद कर दे। और फिर वो लड़कियां जो बहुत नेक हैं, बाइज़्ज़त हैं, हया रखने वाली हैं, घर वालों की खिदमत गुजार हैं, इनके नसीब में ताख़ीर क्यों? ये सवाल अक्सर दिल को तोड़ देता है, लेकिन हकीकत ये है कि अल्लाह जब चाहता है तब ही देता है। एक इंसान तो सिर्फ सब्र ही कर सकता है और वो सब्र करता है, दुआएं करता है और यकीन रखता है कि एक दिन इसके नसीब का सूरज ज़रूर तुलू होगा। ये मसला सिर्फ लड़कियों का नहीं रहा, बहुत से लड़के भी रिश्तों की परेशानी में मुब्तला हैं, जैसा कि मैंने आपको कमेंट सेक्शन में भी दिखाया है, कमेंट दिखाए हैं आपको। वो बेहतरीन इखलाक रखते हैं, ऐसे लड़के जो बेहतरीन इखलाक के मालिक होते हैं, कमाते हैं, ख़ानदान को सहारा देना चाहते हैं, किसी अच्छी बीवी का सहारा चाहते हैं, मगर रिश्ता कहीं नहीं बनता। कभी ख़ानदान की तरफ से मुखालफत, कभी हालात, कभी मुलाजमत के मसाइल, बिल आखिर इनके चेहरों पर भी परेशानी आ जाती है। कुछ नौजवान ऐसे भी हैं जो ख़ुद को नाकाम समझने लगते हैं, हालांकि वो बहुत काबिल होते हैं, लेकिन रिश्ते की ताख़ीर इनके दिल पर बोझ बन जाती है। बहनों की जिम्मेदारी, माशरती दबाव, रिश्तेदारों की बातें, सब कुछ इन्हें अंदर ही अंदर थका देता है। और फिर वालिदैन, इनका दर्द सबसे बड़ा है। एक माँ जब रात को दुआ के लिए हाथ उठाती है तो इसके आंसू अल्लाह के यहाँ कभी रायगा नहीं जाते। वो बेटी जिसके सर पर चादर डालने की फ़िक्र माँ को थका देती है, अल्लाह इसकी दुआ ज़रूर सुनता है। देर से ही सही मगर सही वक्त पर अल्लाह ताला दुआ कबूल फरमाते हैं।
ناظرین، ایسے تمام بہن بھائیوں کے لیے آج جو وظیفہ میں لے کر آئی ہوں اس صورت کو پڑھنے سے آپ کی دلی خواہشات پوری ہوتی ہیں۔ قرآن کی وہ صورت، ایسی صورت جسے بار بار پڑھنے والے کی زندگی میں اللہ کی خاص رحمتیں اترتی ہیں۔ اس صورت کو قرآن کی دلہن کہا جاتا ہے۔ ہر آیت، ہر لفظ، ہر جملہ رحمت اور برکت کا پیام لاتا ہے۔ اگر یہ صورت جمعہ کے دن پڑھی جائے تو اس کی برکتیں کئی گنا بڑھ جاتی ہیں۔ جمعہ قبولیت کا دن ہے۔ اس دن کی تلاوت، اس دن کی دعا، اس دن کی آنکھوں کا آنسو سب سیدھا عرش تک پہنچتا ہے۔ جو لوگ برسوں سے رشتے کی بندش میں ہیں، رشتہ نہیں ہو پاتا، وہ اس صورت کا فیض ضرور اٹھائیں۔ اور پھر پیارے ناظرین، یہ جمادی ثانی کا مبارک مہینہ ہے، خوب دعائیں کریں، خوب وظائف کریں اور اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات منوائیں۔ یہ صورت نہ صرف رشتوں کے راستے کھولتی ہے بلکہ گھر میں سکون، محبت اور نور بھی بھر دیتی ہے۔ اب میں آپ کو اس صورت کے بارے میں بتانے لگی ہوں جس کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے، اس کو کس وقت کرنا ہے، کتنی دفعہ کرنا ہے اور اس کے آگے پیچھے آپ نے کس اسم مبارک کا ورد کرنا ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گی۔ آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا آپ نے کیا ہے جی، جمعے کے دن باوضو ہو کر ایک پرسکون جگہ پر بیٹھ جائیں، کچھ دیر اپنی آنکھیں بند کریں اور دل سے کہیں، یا اللہ، میں نے بہت کوششیں کر لیں، بہت دروازے کھٹکھٹا لیے، لیکن اب تیرے در پر آئی ہوں یا آیا ہوں، میری مشکل آسان کر دے۔ پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور آہستہ آہستہ اللہ کے پیارے نام، درود پاک کے حوالے سے بتا دو کہ وہ آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کو آتا ہے، چھوٹا بڑا نماز والا، کوئی بھی آپ درود پاک پڑھ لیں۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے آہستہ آہستہ اللہ کے پیارے نام یا رحمان یا رحیم کو اپنی زبان پر لائیں اور پڑھیں۔ یہ نام دل کو نرم کرتے ہیں، آنسو کو دعا بنا دیتے ہیں اور پریشانی کو رحمت میں بدل دیتے ہیں۔ اب درود پاک پڑھنے کے بعد اور اللہ تعالیٰ کے مبارک نام پڑھنے کے بعد آپ نے جس سورت کو پڑھنا ہے وہ ہے سورہ رحمان۔ جی، آپ نے اس کے بعد سورہ رحمان کی تلاوت شروع کر دینی ہے۔ اس کو چاہے آپ ایک مرتبہ پڑھیں مگر دل سے پڑھیں، یقین کے ساتھ پڑھیں، اپنی حاجت دل میں رکھ کر پڑھیں۔ ہر آیت پڑھتے ہوئے سوچیں کہ یہ اللہ آپ سے مخاطب ہے، آپ کی دعا سن رہا ہے، آپ کی مشکل دیکھ رہا ہے۔ تلاوت مکمل ہونے کے بعد ہاتھ اٹھائیں اور اپنی زندگی کی سب سے سچی دعا مانگیں۔ اپنی بیٹی، بیٹے، بہن، بھائی یا اپنے لیے خود دعا کریں۔ اللہ سے کہیں کہ یا اللہ، وہ رشتہ بھیج دے جو میرے حق میں بہتر ہو۔ یا اللہ، جو رکاوٹیں سالوں سے کھڑی ہیں انہیں آج کے دن کی برکت سے ختم کر دے۔ یا اللہ، میرے نصیب کو روشن کر دے۔ یا اللہ، مجھے اور میرے گھر والوں کو خوشیاں نصیب فرما اور ہمیں آزمائش سے بچا۔ ناظرین، اللہ کے کلام میں ایسی تاثیر ہے کہ انسان خود حیران رہ جاتا ہے۔ جن گھروں میں سالوں سے رشتہ بند تھا وہاں چند ہفتوں میں اللہ نے ایسی راہیں بنائی اس صورت کو پڑھنے کی وجہ سے کہ والدین حیرت سے سجدے میں جا گرے۔ بعض لڑکیوں نے 1 مہینہ یہ صورت پڑھی اور ان کے لیے بہترین رشتہ آ گیا۔ کئی نوجوان بھائیوں کے لیے وہ دروازہ کھلا جو برسوں سے بند تھا۔ اگر آپ اسے روز نہیں پڑھ سکتے تو جمعہ کے دن ضرور پڑھیں، لیکن یقین رکھیں اللہ کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ آخر میں دل سے دعا کرتی ہوں، یا اللہ، میری سب بہنوں اور بھائیوں کے لیے رشتے آسان فرما دے۔ یا اللہ، جو بیٹیاں پریشان ہیں ان کے نصیب کھول دے۔ یا اللہ، جو والدین فکر میں ہیں ان کے دلوں کو سکون دے دے۔ یا اللہ، ہر گھر میں رحمت، برکت اور محبت نازل فرما۔ یا اللہ، رکاوٹیں دور کر دے، نصیب روشن کر دے اور زندگیوں کو آسان بنا دے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو سکون دے یا امید جگائے تو اسے لائک کریں، دوسروں تک پہنچائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ تک مزید روحانی اور برکت والے پیغامات، وظائف پہنچتے رہیں۔ جزاک اللہ خیر۔